बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम तफसीर इब्न कसीर ज़ियाउल कुरान को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। सूरत बकरा आयत नंबर 275 275। अल्लज़ीना याकुलून रिबा ला याकुमूना इल्ला कमा यकुमुल्लज़ी यतखब्बतुहु शैतानु मिनल मस ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू इन्नमल बैउ मिस्लुर रिबा व अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा फमन जाअहु मौइज़ातुम मिन रब्बिही फंतहा फलहु मा सलफ व अम्रुहु इलल्लाह व मन आदा फउलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून। तर्जुमा: जो लोग खाया करते हैं सूद वो नहीं खड़े होंगे मगर जिस तरह खड़ा होता है वो जिसे पागल बना दिया हो शैतान ने छू कर। ये हालत इसलिए होगी कि वो कहा करते थे कि सौदागरी भी सूद की मानिंद है। हालांकि हलाल फरमाया अल्लाह ताला ने तिजारत को और हराम किया सूद को। बस जिसके पास आई नसीहत अपने रब की तरफ से तो वो सूद से रुक गया तो जायज़ है उसके लिए जो गुजर चुका और उसका मामला अल्लाह के सुपुर्द है। और जो शख्स फिर सूद खाने लगे तो वो लोग दोज़खी हैं, वो उसमें हमेशा रहेंगे। तफसीर अल्लज़ीना याकुलून रिबा। अवलन अल्लाह ताला ने अपने उन नेक बंदों का जिक्र किया जो अपने माल की ज़कात अदा करते हैं और उसके साथ फुकरा व मसाकीन पर सदका व खैरात भी करते रहते हैं। अब उसके बाद सूदखोरों और उन लोगों का जिक्र है जो बातिल तरीकों से लोगों का माल खाते हैं। अल्लाह ताला ने यहाँ उनकी इस हालत को बयान किया है क़यामत के दिन जो कब्रों से निकलते वक्त होगी। इरशाद फरमाया अल्लज़ीना याकुलून रिबा। जो लोग सूद खाते हैं वो इस तरह खड़े होंगे जिस तरह वो शख्स खड़ा होता है जिसे शैतान ने छू कर पागल बना दिया हो। यानी क़यामत के दिन वो अपनी कब्रों से इस तरह निकलेंगे जिस तरह मजनून, दीवाने, खपती और पागल डगमगाते हैं। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं क़यामत के दिन सूदखोर अपनी कब्र से इस तरह निकलेगा जिस तरह मजनून जुनून की हालत में होता है। और एक किरत में मिनल मस के बाद यौमल क़ियामा के अल्फाज भी हैं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास फरमाते हैं क़यामत के दिन सूदखोर को कहा जाएगा कि ये हथियार लो और अपने रब के साथ लड़ाई के लिए तैयार हो जाओ। हज़रत अबू साद खिदरी मेराज वाली हदीस में बयान फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ लोगों के पास से गुजरे जिनके पेट बड़े बड़े कमरों की मानिंद थे। आपने उनके बारे में दरियाफ्त फरमाया, अर्ज की गई ये सूदखोर हैं। इस रिवायत को बैहकी ने तफसीलन जिक्र किया है। हज़रत अबू हुरैरा रिवायत करते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेराज की रात मेरा गुजर कुछ ऐसे लोगों पर हुआ जिनके पेट बड़े बड़े कमरों की मानिंद थे और उनमें सांप चल रहे थे। मैंने पूछा जिब्राइल ये कौन है? उन्होंने जवाब दिया ये सूदखोर हैं। एक दूसरी तवील रिवायत में इरशाद फरमाते हैं कि हम एक नहर के करीब पहुंचे जिसका पानी खून की तरह सुर्ख था। उसमें एक शख्स तैर रहा था। उसके किनारे एक आदमी खड़ा था जिसके पास बहुत से पत्थर थे। वो तैरने वाला जब उस शख्स के पास आता तो अपना मुंह खोल देता तो वो शख्स एक बड़ा सा पत्थर उसके मुंह में डाल देता। इसके बारे में दरियाफ्त किया गया तो मालूम हुआ वो सूदखोर है। ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू इन्नमल बैउ मिस्लुर रिबा। सूदखोरों को ये सज़ा इसलिए दी जाएगी कि उन्होंने अल्लाह ताला के शरई अहकाम पर एतराज़ किया और वो सूद को बै की मिसल गुमान करते थे। ये बात काबिल तवज्जो है कि उन्होंने खुद को बै पर क्यास नहीं किया था क्योंकि वो असलन उस बै के कायल ही न थे जिसको अल्लाह ताला ने अपनी किताब में जायज़ करार दिया है। क्योंकि अगर वो ये क्यास करते तो ये कहते सूद बै की मिसल है, लेकिन उन्होंने इसके बरक्स कहा कि बै सूद की मिसल है। अल्लाह ताला ने सूद को क्यों हराम करार दे दिया और बै को जायज़ करार दे दिया? इसी तरह उन्होंने अल्लाह ताला के अहकाम शरीयत पर एतराज़ किया। हो सकता है कि ये उनके एतराज़ का जवाब हो कि अल्लाह ताला अलीम व खबीर है। उसके हुक्म के सामने किसी को दम मारने की मिजाल नहीं। मखलूक में से कोई उससे सवाल नहीं कर सकता बल्कि मखलूक ही उसके सामने जवाबदेह है। वो तमाम अशिया के हकायक और अपने बंदों की मसाले से आगाह है। जिस चीज़ में उसके बंदों का फ़ायदा हो उसे हलाल कर देता है और जिसमें उनका नुकसान हो उनको उससे रोक देता है। जिस तरह एक माँ अपने बच्चे के लिए शफीक और मेहरबान होती है, इस तरह रब उससे कहीं ज़्यादा अपनी मखलूक पर रहीम और मेहरबान होता है। इसलिए इरशाद फरमाया फमन जाअहु मौइज़ातुम मिन रब्बिह, यानी उसको ये पैगाम पहुँचे कि अल्लाह ने सूद को हराम करार दे दिया है और वो उस हुक्म इलाही पर अमल करते हुए उससे बाज आ जाए तो उसके लिए वो सब कुछ जायज़ है जो अब तक कर चुका।
کیونکہ ارشاد باری تعالیٰ ہے آف اللہ اما سلف، معاف فرما دیا اللہ تعالیٰ نے جو گزر چکا۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر ارشاد فرمایا زمانہ جاہلیت کے تمام سود میں نے اپنے ان دونوں قدموں کے نیچے روند ڈالے ہیں، اور سب سے پہلے میں اپنے چچا عباس کا سود ختم کرتا ہوں۔ اس طرح آپ نے وہ سود واپس کرنے کا حکم نہ فرمایا جو زمانہ جاہلیت میں وہ لے چکے تھے۔ حضرت سعید بن جبیر اور سعدی فرماتے ہیں کہ فلاح ما سلف کا معنی یہ ہے کہ سود کی حرمت سے پہلے جو کچھ کوئی شخص لے چکا ہے وہ اسے معاف ہے۔ ان میں ام محبہ جو حضرت زید بن ارقم کی ام ولد تھی، وہ حضرت عائشہ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کی کیا آپ زید بن ارقم کو جانتی ہیں؟ فرمایا ہاں۔ کہنے لگی میں نے ان کو اپنا غلام 800 میں بیچا تھا، تو انہوں نے کہا جب ان کو امیر المومنین کی طرف سے وظیفہ ملے گا وہ ادا کر دیں گے۔ پھر انہیں وظیفہ ملنے سے پہلے ہی کچھ پیسوں کی ضرورت ہوئی تو میں نے یہ غلام ان سے 600 میں خرید لیا۔ اس پر حضرت عائشہ نے فرمایا یہ تو نے برا کیا، اور فرمایا کہ زید بن ارقم رضی اللہ عنہ کو میرا پیغام بھیج دو کہ اگر انہوں نے توبہ نہ کی تو ان کا وہ جہاد بھی اکارت ہو جائے گا جو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا۔ میں نے کہا اگر میں انہیں 200 چھوڑ دوں اس طرح کے خریدوں 800 کا اور لوں صرف 600، تو آپ نے فرمایا یہ ٹھیک ہے۔ پھر آپ نے یہ آیت کریمہ تلاوت فرمائی۔ یہ روایت بہت مشہور ہے اور ان فقہاء کی دلیل ہے جنہوں نے بیع عینہ حرام قرار دیا ہے، اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سی حدیث ہیں جن کو کتاب الاحکام میں نقل کیا جاتا ہے۔ فمن عادى فاولئک اصحاب النار هم فیها خالدون، یعنی جو شخص اللہ کا حکم پہنچنے کے باوجود سود لیتا رہے اور باز نہ آئے تو اس سزا کا مستحق ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ دوزخی ہیں، وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ حضرت جابر روایت فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت کریمہ الذین یاکلون الربا نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص مخابرت کو نہ چھوڑے وہ اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو جائے، مطلب کے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو جائے۔ مخابرت سے مراد پیداوار کے بعض حصے پر زمین کو کرایہ پر لینا ہے۔ اسی طرح مزابنہ اور محاکلہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام قرار دیا ہے۔ مزابنہ سے مراد یہ ہے کہ کوئی شخص یہ کہے کہ مجھ سے یہ گندم لے لو اور اس کے بدلے میں مجھے وہ گندم دے دینا جو خوشوں میں ہے۔ ان چیزوں اور اس قسم کی دوسری چیزوں کو اس لیے حرام قرار دیا گیا ہے تاکہ سود کو جڑ سے ختم کر دیا جائے، کیونکہ خشک ہونے سے پہلے ان دونوں چیزوں کے درمیان برابری نہیں ہو سکتی۔ اس لیے فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ دو چیزوں کے درمیان برابری کی یہ حالت حقیقی طور پر زیادتی لینے کے مترادف ہے۔ بعض فقہاء کرام نے اسی علت کو مد نظر رکھتے ہوئے بیع کی ان تمام صورتوں کو حرام قرار دیا ہے جو سودی کاروبار کا ذریعہ بن سکتی ہیں، اور بعض فقہاء نے دوسری علت کی بنا پر ان کو حرام قرار دیا ہے۔ بہرحال ہر ایک نے اپنی خداداد صلاحیت کو بروئے کار لاتے ہوئے اس آیت میں غور و فکر کیا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ، اور ہر صاحب علم سے بڑھ کر دوسرا صاحب علم ہوتا ہے۔ بہرحال سود شریعت کے مشکل ترین مسائل میں سے ہے۔ حضرت عمر بن خطاب نے ارشاد فرمایا 3 ایسے مسئلے ہیں جو مجھے سمجھ نہیں آئے، میں چاہتا تھا کہ ان کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تسلی کر لیتا۔ نمبر 1 دادا کی میراث کا مسئلہ، نمبر 2 حلالہ کا مسئلہ، نمبر 3 سود کے بعض مسائل، یعنی بعض وہ مسائل جن میں سود کا شائبہ ہوتا ہے، کیونکہ جو چیز حرام کا وسیلہ اور سبب بنے وہ حرام ہوتی ہے، جس طرح کہ جس چیز کے بغیر واجب مکمل نہ ہو وہ بھی واجب ہوتی ہے۔ جیسا کہ حضرت نعمان بن بشیر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے حلال واضح ہے، حرام بھی واضح ہے، اور ان دونوں کے درمیان کچھ امور مشتبہ ہیں۔ جو شخص ان شبہات سے بچتا ہے وہ اپنے دین اور عزت کو محفوظ کر لیتا ہے، اور جو ان شبہات میں پڑتا ہے وہ حرام میں پڑ جاتا ہے۔ اس چرواہے کی طرح جو کسی چراگاہ کے آس پاس بکریاں چراتا ہے تو ممکن ہے اس کی کوئی بکری اس چراگاہ میں منہ مارے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ حدیث نبوی ہے کہ جو چیز تمہیں شک میں ڈالے اسے چھوڑ دو اور اسے اختیار کرو جو شک و شبہ سے پاک ہو۔ ایک دوسری روایت میں ارشاد فرمایا گناہ وہ ہے جو تیرے دل میں کھٹکے، جس کے بارے میں تیرے دل میں تردد ہو اور تو اس کو ناپسند کرے کہ لوگ اس سے مطلع ہوں۔ ایک دوسری روایت میں ارشاد فرمایا اپنے دل سے فتویٰ لو اگرچہ لوگ تمہیں کچھ ہی فتویٰ دیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ سب سے آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آیت ربوہ نازل ہوئی۔ حضرت عمر سے بھی یہی مروی ہے، آپ یہ بھی فرمایا کرتے تھے کہ ہم اس مسئلے کی ابھی پوری طرح تفصیلات سے آگاہ نہیں ہوئے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وصال فرما گئے۔ سود اور ہر وہ چیز جس میں شک و شبہ
शक व शुबा हो उसे छोड़ दो। एक दो हज़रत उमर ने खिताब करते हुए इरशाद फरमाया, मुमकिन है मैं तुम्हें ऐसी चीज़ों से रोकूं जिनमें तुम्हारी कोई मसलहत हो। सूद की आयत करीमा सबसे आखिर में नाजिल हुई और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी मुकम्मल वजाहत फरमाने से पहले इरशाद फरमा गए, इसलिए हर उस चीज़ को छोड़ दो तो जो तुम्हारे लिए शक व शुबा का बाइस बने। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूद के 73 गुनाह हैं, उनमें से सबसे हल्का और खफीफ ये है कि इंसान अपनी माँ से बदकारी करे और सबसे बड़ा अपने मुसलमान भाई की हद तक इज्जत करना है। हज़रत अबू हुरैरा से जो रिवायत मरवी है उसमें 70 गुनाह का जिक्र है और एक रिवायत में आपने इरशाद फरमाया, लोगों पर एक ऐसा ज़माना भी आएगा कि वो सब सूद खाएंगे। अर्ज की गई, क्या सब के सब? फरमाया, जो सूद नहीं खाएगा वो उसकी गर्दो गुबार से बच नहीं सकेगा। इसी वजह से इन तमाम असबाब वसाइल को भी हराम करार दिया जाता है जो उसे हराम चीज़ की तरफ ले जाने वाले हों। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि जब सूद के बारे में सूरह बकरा की आखिरी आयात नाजिल हुई तो आप मस्जिद नबवी में तशरीफ़ लाए और इन आयात की तिलावत फरमाई और फिर शराब की तिजारत को हराम करार दे दिया। शारहीन हदीस फरमाते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद और उसके तमाम असबाब वसाइल को हराम करार दिया तो शराब और उसके वसाइल तिजारत वगैरह को भी हराम करार दे दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यहूद पर अल्लाह ताला ने लानत फरमाई क्योंकि उन पर चर्बी हराम की गई थी। वो चर्बी को पिघला कर और बेच कर उसकी कीमत खाने लगे। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सूद खाने वाले और उसके गवाहों और उसकी तहरीर लिखने वालों सब पर अल्लाह की लानत हो। उलमा फरमाते हैं कि सूद का कोई गुनाह बनता है और ना ही उसके लिखने में कोई मावन बनता है, क्योंकि जानबूझकर कोई भी अल्लाह की लानत में गिरफ्तार नहीं होता। हाँ, ये हो सकता है कि सूदखोर उसे शरई अक्त जाहिर करे तो उस वक़्त कोई जाहिर हाल देखकर गवाह बन जाए या उसे लिख दे। बहरहाल जाहिर का एतबार नहीं होता क्योंकि आमाल का दारोमदार तो नीयतों पर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला तुम्हारी ज़ाहिरी सूरतों और आमाल की तरफ नहीं देखता बल्कि वो तुम्हारे दिलों और आमाल की तरफ देखता है। इलामा अबू अल-अब्बास इब्न तैमिया ने इन हीलों के अब्ताल में एक किताब तहरीर की है जिसमें इस मौजू पर तफसील से रोशनी डाली गई है। सूरह बकरा आयत नंबर 276, 277, 276, 277 यमहकुल्लाहु रिबा व युर्बिस सदाकात वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला कफ्फारिन असीम इन्नल्लज़ीना आमनू व आमिलुस सालिहाति व अक़ामुस सलाता व आतावुज़ ज़काता लहुम अज्रुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। तर्जुमा, मिटाता है अल्लाह ताला सूद को और बढ़ाता है खैरात को, और अल्लाह ताला दोस्त नहीं रखता हर नाशुक्र गुनाहगार को। बेशक जो लोग ईमान लाए और करते रहे अच्छे अमल और सही सही अदा करते रहे नमाज को और देते रहे ज़कात को, उनके लिए उनका अजर है, उनके रब के पास ना कोई खौफ है उन्हें और ना वो गमगीन होंगे। तफसीर यमहकुल्लाहु रिबा, यहाँ अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि वो सूद ख़त्म करता है और मिटाता है, यानी या तो वो सूदखोर के हाथ से उसको कुलियतन ख़त्म कर देता है या उसको अपने माल की बरकत से महरूम कर देता है। इस तरह वो अपने ही माल से कोई फ़ायदा हासिल नहीं करता। इस तरह इस दुनिया में भी उसकी बर्बादी होती है और क़यामत के दिन भी उसे सज़ा मिलेगी, जैसा कि इरशाद खुदाबंदी है, कुल्ला यस्तविल खबीसु वत्तय्यिबु वलो आजबाका कसरतुल खबीस। सूरह माइदा। तर्जुमा, आप फरमा दीजिए, नहीं बराबर हो सकता नापाक और पाक, अगरचे हैरत में डाल दे तुझे नापाक की कसरत। एक दूसरे मुकाम पर इरशाद फरमाया, वयजअल हबीसा बाज़हु अला बाज़िन फयरकुमहु जमीअन फयजअलहु फी जहन्नम। सूरह अनफाल। और रख दे सब नापाकों को एक दूसरे के ऊपर, फिर इकट्ठा कर दे उन सब को, फिर डाल दे इस मजमूए को जहन्नुम में। एक और मुकाम पर इरशाद फरमाया, वमा आतैतुम मिन रिबन लियरबु फी अमवालिन नास फला यरबु इंदल्लाह। सूरह रूम। और जो रुपया तुम देते हो ब्याज पर ताकि वो बढ़ता रहे लोगों के मालों में, सुन लो अल्लाह के नज़दीक ये नहीं बढ़ता। इस मुकाम पर इब्न जरीर ने अब्दुल्लाह बिन मसूद की ये रिवायत नकल की है। वो फरमाते हैं कि सूद अगरचे ज़ाहिरी तौर पर बढ़ता नजर आता है लेकिन अंजाम कार के लिहाज से उसमें कमी होती रहती है। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बिन खिताब एक दिन मस्जिद नबवी में तशरीफ़ लाए। बाहर अनाज का ढेर देखा। आपने फरमाया, ये गल्ला कहाँ से आया है? लोगों ने अर्ज़ की, ये बेचने के लिए यहाँ लाया गया है। आपने दुआ की, अल्लाह ताला
اس میں برکت ڈالے اور لانے والے کو بھی بابرکت کرے۔ پھر لوگوں نے بتایا کہ یہ تو مہنگا بیچنے کے لیے ذخیرہ کیا ہوا تھا۔ آپ نے پوچھا ذخیرہ اندوز کون ہے؟ لوگوں نے بتایا ایک فروخت جو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے غلام ہیں، دوسرے آپ کے آزاد کردہ غلام ہیں۔ آپ نے ان دونوں کو بلایا اور پوچھا تم نے مسلمانوں کے اناج کو کس لیے ذخیرہ کیا تھا؟ انہوں نے کہا کہ ہم اپنے مال سے اناج خریدتے ہیں، جب چاہیں خریدیں، جب چاہیں بیچیں۔ آپ نے فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے سنا کہ آپ نے فرمایا جو شخص مسلمانوں کے مال ذخیرہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر افلاس کو مسلط کر دیتا ہے یا اسے کوڑی بنا دیتا ہے۔ یہ سن کر فروخت نے کہا میں آج سے اللہ تعالیٰ اور آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ اس کے بعد اس فعل کا ارتکاب نہیں کروں گا۔ لیکن آپ کا آزاد کردہ غلام کہنے لگا ہم اسے اپنے مال سے خریدتے ہیں، جب چاہیں اسے خریدیں اور بیچیں۔ راوی حدیث فرماتے ہیں کہ میں نے اس غلام کو دیکھا تھا کہ وہ کوڑی ہو گیا تھا۔ ابن ماجہ نے بھی اس کو ان الفاظ سے روایت کیا ہے کہ جو شخص مسلمانوں کے اناج کو ذخیرہ کرے اور مہنگے داموں بیچے تو اللہ تعالیٰ اس پر افلاس اور کوڑ مسلط کر دیتا ہے۔ وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ اور اللہ تعالیٰ خیرات بڑھاتا ہے، اسے یوربی بھی پڑھا گیا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص اپنی پاکیزہ کمائی سے ایک کھجور صدقہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے قبول فرما لیتا ہے اور اسے اپنے دائیں ہاتھ میں لے کر اسے بڑھاتا ہے جیسا کہ تم اپنے بچھیرے کی پرورش کرتے ہو، حتیٰ کہ وہ کھجور کا دانہ ایک پہاڑ کی مثل ہو جاتا ہے۔ امام بخاری نے اسے کئی اسناد سے روایت کیا ہے۔ اس کے علاوہ امام مسلم نے اسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے۔ اس کے علاوہ امام بہقی، نسائی، ابن ابی حاتم، امام احمد ترمذی، ابن جریر وغیرہ نے کئی اسناد سے روایت کیا ہے۔ اور ایک روایت میں یہ بھی الفاظ ہیں کہ اگر کوئی شخص اللہ تعالیٰ کی راہ میں ایک لقمہ صدقہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے قبول فرما لیتا ہے تو وہی لقمہ پہاڑ کی مثل بن جاتا ہے۔ اللہ لا یحب کل کفار نسیم یعنی اللہ تعالیٰ اس شخص کو پسند نہیں فرماتا جس کے دل میں کفر ہو اور جس کے قول اور فعل برے ہوں۔ اس آیت کریمہ کو ان الفاظ کے ساتھ ختم کرنے میں حکمت اور مناسبت یہ ہے سود خور اس رزق حلال پر راضی نہیں ہوتا جو اللہ تعالیٰ نے اس کی قسمت میں لکھ دیا ہے اور نہ ہی وہ جائز طریقے سے روزی کمانے پر اکتفا کرتا ہے بلکہ وہ باطل اور خبیث طریقوں سے لوگوں کے مال کھانے کی کوشش میں لگا رہتا ہے۔ اس طرح وہ اپنے اوپر کی ہوئی اللہ تعالیٰ کی نعمت کا منکر ہوتا ہے، اپنی جان پر ظلم کرنے والا اور گناہ کار ہوتا ہے، لوگوں کے مال باطل طریقے سے کھاتا ہے۔ اس وجہ سے اس آیت کریمہ کو ان الفاظ کے ساتھ ختم کیا گیا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنے ان مومن بندوں کی تعریف فرمائی ہے جو اس کے حکم کی اطاعت کرتے ہیں، اس کا شکریہ بجا لاتے ہیں، اس کی مخلوق پر احسان کرتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اور اس کے بعد اس عزت اور شرف کا ذکر کیا ہے جو قیامت کے دن انہیں حاصل ہوگی، اور اس چیز کا بھی ذکر کیا ہے کہ وہ قیامت کے دن ہر قسم کی آزمائش اور مصیبت سے امن میں ہوں گے۔ ارشاد فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات بے شک جو لوگ ایمان لائے اور اچھے عمل کرتے رہے اور نماز کو صحیح طریقے پر ادا کرتے رہے اور زکوٰۃ دیتے رہے ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے، انہیں نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔